अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आप ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। और एक नया दिन और एक नई उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला ने हमें एक नया दिन देखना नसीब किया। और नई उम्मीदें इंसान को होती हैं कि आज इस दिन पे हमने ये काम करना है और अल्लाह ताला ने हमें मोहलत दी है फिर एक नया दिन देखने का। ज़िंदगी अल्लाह ताला का एक खूबसूरत हमें गिफ्ट है, इनाम है जो कि हमें अल्लाह ताला ने दिया है और हमने इसको किस तरीके से गुजारना है ये हम पे डिपेंड करता है कि हमने ज़िंदगी को किस तरह गुजारना है। हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता की और अशरफुल मखलूक़ात बनाया, सबसे बेहतर बनाया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि हमें ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए और किस तरह हमें अपनी ज़िंदगी को मैनेजमेंट करके, तो हमने इसी टाइम में हमने मैनेजमेंट करना होता है जो कि एक सारा दिन हमें मिला होता है, इसी में हमने सारे काम करने होते हैं। तो टिप शेयर करने से पहले वीडियो को आप लाइक कर लें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। तो सबसे पहला टिप आपने जो अच्छी ज़िंदगी गुजारने का है वो फोकस ऑन योर लाइफ, फोकस ऑन योर एम। आपने ये नहीं सोचना कि लोग हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं। आपने अपने घर पे, अपनी फैमिली पे, अपने बच्चों पे फोकस करना है कि उनके बारे में सोचना है। ये नहीं सोचना कि लोगों का तो काम है, उल्टी बातें सोचना लोगों का काम है। आपने अपने लाइफ में बिज़ी हो जाना है, अपने बच्चों में और अपने घर में, अपनी फैमिली पे आप तवज्जो दें। जो लोग मनफी सोचते हैं वो किसी को खुश नहीं देख सकते। आपने अपनी सोच को पॉजिटिव रखना है। आप ये ना सोचें कि मेरी कोई कदर कीमत नहीं, आपकी ज़ात से बड़ा कोई वीआईपी नहीं। आप अपनी रिस्पेक्ट करेंगे तो लोग आपकी रिस्पेक्ट करेंगे। अगर आप अपनी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो लोग आपकी रिस्पेक्ट कैसे करेंगे? तो टिप नंबर 2 है, किसी को आप ज़रूरत से ज़्यादा अहमियत कभी ना दें। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा किसी को अहमियत देंगे तो वो आपके सर पे सवार हो जाएगा। तो टिप नंबर 3 है कि आप अपनी इनकम के मुताबिक ख़र्च करें। अपनी चादर देख के पाँव फैलाएं। अगर आपके पास जितनी गुंजाइश है उतना ख़र्चा करें। अगर आप उससे ज़्यादा ख़र्चा करेंगे तो वो आप कर्ज़े में आ जाएंगे। इससे आपका ही नुकसान है, किसी और का कोई नुकसान नहीं है। इस्लाम में भी है कि आप मियाना रवि से आप चलें, मियाना रवि इख्तियार करें, ख़र्चा उतना करें जितनी गुंजाइश है आप में। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जिस पे हम गौर करेंगे तो हमारी ज़िंदगी आसान और खुशहाल हो सकती है। ये हमारे ख़ुद के बस है, हमने इसको कैसे गुजारना है। अगर आपकी आमदन कम है तो आप उसके हिसाब से ख़र्च करें, ना कि ये सोचें कि फ़लाँ बंदे ने इतना ख़र्च कर लिया तो मैं क्यों नहीं कर सकती। अगर आपके पास 1000 रुपये का ख़र्च है तो आप उसमें से 100 या 200 बचाएं, क्योंकि आप अगर सेविंग करेंगे तो आपके वो सेविंग ही आपके काम आएगी, मुश्किल वक्त में आपके काम आएगी। आप सेविंग ज़रूर करें, 1000 में से बचाएं, जितना बचा सकते हैं आप बचाएं और उसको साइड पे रखें। तो टिप नंबर 4 है, अपनी सेहत का सबसे पहले ध्यान रखें, अपने आप का ख्याल रखें। आपने अपने घर को संभालना है, अपनी फैमिली को संभालना है, अपने बच्चों को। ये ना करें कि इतना ज़्यादा काम करें और आप बीमार पड़ जाएं और आप अपनी फैमिली का ख्याल ना कर सकें। आपने अपने घर के काम को डिवाइड कर लेना है। आपने अपने काम को एंजॉय करके करना है, खुशी से करना है, ताकि आपको खुशी हो काम करने में, ना कि आपने अपने काम को सर पे सवार करना है। किचन के काम तो हमने डेली रूटीन में करने होते हैं, वो तो लाजमी है। हमारे घरों में 3 टाइम खाना पकता है तो रोटी तो हमने लाजमी बनानी होती है, तो वो तो हमने डेली रूटीन में लाजमी करना है। उसके अलावा जो काम आपको सहूलत से करने हो वो आप डिवाइड कर लें कि आज मैंने ये किया है तो कल ये कर लूँगी। ये अगर आप मैनेजमेंट कर लेंगे तो आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। एक्स्ट्रा काम एक बार करेंगे तो आपको मुश्किल होगी वो काम करने में, तो इसलिए आप डिवाइड कर लेंगे तो आपको आसानी रहेगी। तो मैं करती हूँ कि हेल्पर अगर कपड़े धो के चली जाती है ना,
تو پھر میں ڈیلی کے ڈیلی 2 سے 3 سوٹ نا استری کر لیتی ہوں۔ اس طرح مجھے آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم نے ایکسٹرا کام کرنے ہو تو ہمیں ارلی مارننگ اٹھنا چاہیے، صبح سویرے اگر ہم اٹھیں گے تو ہمارے سارے کام جو ہے نا وقت پہ ہو جائیں گے۔ زیادہ سونے سے انسان کو بوریت ہو جاتی ہے اور اس کے کام جو ہے نا وقت پہ ختم نہیں ہوتے، اسے چڑچڑاپن ہو جاتا ہے کہ کام میرے ختم نہیں ہو رہے، تو پھر وہ چڑچڑاپن محسوس کرتا ہے اپنی طبیعت میں۔ صبح اٹھنا اچھی عادت ہے۔ میں صبح 4:30 بجے اٹھتی ہوں، اور صبح جب اٹھیں گے تو ہمارے سارے کام ٹائم پہ ہوں گے اور ہماری صحت بھی خراب نہیں ہوگی۔ میں صبح اٹھتی ہوں، پھر نماز پڑھتی ہوں، اس کے بعد قرآن پڑھتی ہوں، تو پھر میں تھوڑی سی واک کر لیتی ہوں، تو اس کے بعد پھر میرے گھر کے نا کام سٹارٹ ہو جاتے ہیں کرنے والے۔ تو جس دن مجھے زیادہ کام ہوتا ہے تو میں صبح ان کو اسکول بھیجنے کے بعد ہی اپنے کام روٹین ورک جو ہے نا سٹارٹ کر دیتی ہوں، اور جس دن نارمل روٹین ہوتی ہے کہ کام تھوڑے سے کم ہے تو میں پھر تھوڑا سا آرام سے کرتی ہوں۔ تو پھر اگر صبح سویرے سٹارٹ میں کر دیتی ہوں نا تو پھر سارے کام جو ہے نا ٹائم پہ ہو جاتے ہیں میرے۔ رات کو اگر برتن ٹائم پہ دھو لیں تو پھر کچن جو ہے نا صاف ستھرا ہوتا ہے اور صبح مشکل نہیں ہوتی۔ جس دن میں نے استری کرنی ہو اس دن میں صبح صبح کے ٹائم استری لگا لیتی ہوں، تو ساتھ میں کھانا رکھ دیتی ہوں بنانے کے لیے، ساتھ ساتھ کھانا بن رہا ہوتا ہے، ساتھ ساتھ میں استری کر لیتی ہوں، تو اس طرح مجھے مشکل نہیں ہوتی۔ جب آپ نے اپنے اور بچوں کے کام آپ نے خود کرنے ہیں تو پھر آپ کو ہی ٹائم ٹیبل بنانا ہوگا کہ آپ نے کام کیسے کرنے ہیں اور کس طرح آپ نے سارے کاموں کو مینیج کرنا ہے۔ اپنی لائف کے پلان بنائیں اور ان کاموں کو اچیو کریں اور محنت کریں۔ محنت کا صلہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے دینا ہے، اور کسی انسان نے آپ کو یہ صلہ نہیں دینا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہماری محنت کا صلہ ہمیں دیتے ہیں۔ کوئی بھی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، ہم دیکھ کے کہہ دیتے ہیں کہ یہ کام چھوٹا ہے یا بڑا ہے۔ محنت چھوٹے کام میں بھی لگنی ہے اور محنت بڑے کام میں بھی لگنی ہے۔ کاموں کو کرنا سیکھیں، انہیں آسان آپ نے بنانا ہے، چاہے مشکل کام ہے اگر کریں گے تو وہ بھی آسان ہو جائے گا۔ مشکلوں سے لڑنا سیکھیں اور ان کا حل نکالیں، ٹینشن نہ لیں اور سمجھداری سے اس کو حل کریں۔ محنت کریں، کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ آپ محنت سے ہر چیز اچیو کر سکتے ہیں۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، اللہ پر یقین رکھیں، ایک نہ ایک وقت آپ کا ضرور آئے گا، آپ کو کامیابی ملے گی، ضرور ملے گی، انشاءاللہ تعالیٰ ملے گی۔ آپ یہ یقین رکھیں، یقین پہ ہی دنیا قائم ہے۔ 5 گانا نماز ادا کریں، ذکر کریں، اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، اسی میں ہی سکون ہے۔ اپنے بچوں کو بھی اسی کی عادت ڈالیں 5 وقت نماز پڑھنے کی، کیونکہ کامیابی ہماری جو ہے نا نماز کے ذریعے ہی ہمیں اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنی ملتی ہیں، نماز میں ہی ہم اللہ تعالیٰ سے ملتے ہیں، اسی میں ہی ہم باتیں کر سکتے ہیں، دعا میں ہم اللہ تعالیٰ سے ملتے ہیں، اور یہی باتیں اپنے بچوں کو بھی سکھائیں، یہ کامیابی کا سب سے بڑا راز ہے۔ دعا انسان کا مقدر بدل دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ مشکلیں جو ہیں نا اس کے حل نکال دیتے ہیں۔ اللہ سے بات کریں، اللہ سے بیان کریں، جو بھی مشکل ہے ہم کسی سے بیان نہیں کر سکتے جو کہ اللہ ہماری باتیں سنتے ہیں۔ شکر کی عادت ڈالیں، ہر کام کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ صحت تندرستی سے زیادہ بڑی کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ کا ہر ٹائم شکر ادا کریں، صحت تندرستی والی زندگی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے۔ اگر ہمارے پاس سب کچھ ہوگا تو بیمار ہم ہوں گے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، ہر حال میں شکر کریں اور شکر کو پابندی سے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ کو شکر گزار انسان بہت پسند ہے۔ شکر کی عادت ڈالیں، اپنی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ کو غرور نہیں پسند، عاجزی پسند ہے۔ عاجز رہیں، اللہ کے سامنے ہر وقت عاجز رہیں، کوشش کریں کہ اللہ کو راضی کریں۔ اگر اللہ تعالیٰ راضی ہوں گے آپ کی دنیا اور آخرت دونوں ہی سنور جائیں گی۔ اگر دنیا آخرت سنور جائے گی تو آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا صلہ بھی دیں گے، جو آپ کو جنت کی صورت میں آگے ملے گا۔
दुखी इंसानियत की खिदमत करें, लोगों से प्यार मोहब्बत करें, आपस में टूटे हुए रिश्तों को जोड़ें। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह।